असल में हनीफ दवामी, तो आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का कोई लंबा चौड़ा एजेंडा नहीं है। इतला ये मिली है कि राना अकबर शहजाद के ट्रांसफ़र होने से जो उनकी पोस्ट एस्टेब्लिशमेंट डीआईजी की पोस्ट जो खाली हुई है, उस पर जो है दो डीआईजीज जो है वो इस वक्त पोस्टिंग के हुसूल के लिए जो है वो एक दूसरे पर सबकत ले जाते हुए नज़र आ रहे हैं, जिनमें एक खुद तो डीआईजी जो है आसिम कायम खानी और दूसरे ईस्ट जोन के डीआईजी मुकद्दस हैदर हैं। अब देखना यह है कि इनमें कौन सा डीआईजी जो है ये अहम तरीन पोस्ट जो है वो हासिल करने में कामयाब होते हैं। इस पर आगे चलकर डिटेल से बात करेंगे। आज के प्रोग्राम में कुछ टंडो अलायार की करप्शन की भी खबरें शामिल हैं। वहाँ का एक माशूक लाखू और दूसरे जो वहाँ के नए सीआईए के इंचार्ज केसेस से मिस्टर कमर बट की पोस्टिंग हुई है, उस पर भी आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। अब हम बाज़ाब्ता अपने प्रोग्राम की शुरुआत जो है वो अपने टॉप स्टोरी से करते हैं कि कौन बनेगा इस्टेब्लिशमेंट का डीआईजी। राना अकबर शहजाद एक अच्छी शोहरत के हामिल पुलिस अफसर थे। उन्होंने जितना भी अरसा इस ब्रांच में एज अ सरबराह की अपने फ़राज़ सर अंजाम दिए, उन्होंने इस सेंट्रल पुलिस ऑफिस की गंदगी को जो है वहाँ से निकाले बाहर किया, जो कि पुलिस एहलकारों का एक तरीके से खून नचोड़ नचोड़ कर चूस रही थी, जिसमें जो है खुद सुबूर और सलीम तनोली नामे जो है वो क्लर्क शामिल हैं, जो कि स्टेटमेंट के एक करता धरता बताए जाते रहे हैं। उन दोनों को जो है सेंट्रल पुलिस ऑफिस से बाहर का रास्ता निकालने का सहरा जो है वो राना अकबर शहजाद डीआईजी के सर जाता है। अब उनके ट्रांसफ़र के बाद जो है ये अहम तरीन मनसब हासिल करने के लिए खुद जहां आईजी सिंध की ख्वाहिश है कि वो आसिम कायम खानी को ये अहम तरीन मनसब दिलवाने में कामयाब हो जाए, वहाँ दूसरी बहुत सारी कुव्वतें जो हैं वो खुद ईस्ट जोन के डीआईजी मुकद्दस हैदर को ये अहम तरीन पोस्ट दिलवाने के लिए इस वक्त सरगर्म अमल हो चुके हैं। वाज़ह है कि खुद ये जो मुकद्दस हैदर है पहले एआईजी इस्टेब्लिशमेंट रह चुके हैं और वहाँ उन्हें अच्छा तजर्बा है कि इस पोस्ट पर जो है कितनी इसकी अहमियत है और कितना यहाँ से मुबैना तौर पर जो है पैदा हो सकती है। और सबसे बढ़कर सोने पे सुहागा इस वक्त जो है ईस्ट जोन के डीआईजी के मुशीर, उनके दस्ते रास्त, उनके एडवाइज़र का जो किरदार है वो खुद जो है वो सुबूर अदा कर रहे हैं। सुबूर इस वक्त जो है वहाँ के ऑफिस सुपरिटेंडेंट भी हैं और शीट क्लर्क भी हैं। तमाम तर ट्रांसफ़र पोस्टिंग जो है वो सुबूर के हाथ में, और सुबूर ही ने कहा जाता है कि उन्हें ये मशवरा दिया है कि जब यहाँ से अगर आपकी तब्दीली हो जाती है और आपके 19 और 20 ग्रेड का मामला आगे आता है कि आपको डीआईजी की पोस्ट नहीं देते हैं फील्ड की, तो उस मौके पर जो है उस लिहाज से फिर ये जो एस्टेब्लिशमेंट की जो पोस्ट है ये सबसे ज़्यादा बेहतर है। यानी कि किसी के नज़रों में भी आप नहीं आओगे, ग्रेड 19 के रहो या 20 की रहो, वर्दी पहनो या ना पहनो, लेकिन आपकी जो है वो अर्निंग जो है वो जोन के डीआईजी से ज़्यादा होगी, कम नहीं होगी। इस किस्म के मशवरे कहते हैं कि खुद सुबूर की जानिब से जो है डीआईजी को दिए गए हैं, जिसके बाद से डीआईजी मुकद्दस हैदर ने अपने चाहने वालों को जो है ये ग्रीन सिग्नल दे दिया है कि उन्हें जो है वो एस्टेब्लिशमेंट का डीआईजी बनाने में अपना किरदार अदा करें। अब देखना ये कि आईजी अपने डीआईजी आसिम कायम खानी को यहाँ लाने में कामयाब होते हैं या कि फिर बिलावल हाउस में बैठे बाअसर अफराद जो है वो अपने मोहरे को वहाँ बिठाने में बिल आखिर कामयाब होते हैं। ये तो वक्त बताएगा। एक और बड़ी खबर जो आई है वो ये है कि शिकारपुर में जिस एसएसपी कैप्टन फैज़ान को आईजी ने जो है वो खुद इम्तियाज़ शेख के मशवरे पर निकाल कर उसे अपनी यानी कि ट्रांसफ़र का कारनामा ज़ाहिर किया था, अब मकसूद मेमन जो हैं एसएसयू के डीआईजी की मुदाखलत पर, उनकी सिफारिश पर जो है वो कैप्टन फैज़ान को जो है एसएसयू में उनकी पोस्टिंग करवा दी गई, जिसका बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। सचल थाने के एसएचओ राजा तनवीर से जो हमारे नुमाइंदा खसूसी हमरा ज़राई ने रब्ता किया कि भाई ये आपके ख़िलाफ़ जो है बहुत सारी ख़बरें इस वक्त सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही है, इसकी असलियत क्या है। तो उनका एक ही जवाब था कि
कुत्ते भौंकते हैं और कारवां गुजर जाता है। यानी दूसरे मानों में उसका ये कहना था कि जिन सहाफ़ियों ने उनके ख़िलाफ़ जो है इस किस्म की जो है ज़हर उगलने की कोशिश की है, वो सहाफ़ी नहीं बल्कि एक तरीके से ब्लैकमेलर हैं और उन्हें ब्लैकमेल किया जा रहा है। उनके गलत काम ना करने की पादाश में जो है वो उन्हें जो है वो गंदा करके जो है उनके अफसरों के ज़रिए उन्हें नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। जिन जराइम की निशानदेही उन्होंने की है, ये जराइम जो है ये कोई अभी से नहीं शुरू से चल रहे हैं। इन जराइम में मेरा बहैसियत SHO कोई अमल दखल नहीं, और जो बहुत ज़्यादा उन्होंने जराइम की निशानदेही की है वो सिवाय इल्ज़ामात दर इल्ज़ामात के और कुछ भी नहीं है। वो सिर्फ अपना काम करवाना चाहते हैं और मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं। उन्हीं का एक नुमाइंदा खसूसी जो है वो इस वक्त थाने के हेड मोरर केसेस से भी अपने फ़राइज़ सर अंजाम इस वक्त दे रहे हैं। ये इल्ज़ामात जो है ख़ुद राजा तनवीर ने जो है आयद किए हैं उन सहाफ़ियों पर जिन सहाफ़ियों ने इस वक्त अपनी तोपों का रुख जो है वो सच्चल थाने के SHO की जानिब मोड़ दिया है और एडिशनल IG कराची जावेद आलम ओडो को मजबूर कर रहे हैं कि वो उनके खिलाफ एक्शन ले। अब देखना ये कि इम्तिहान जावेद आलम ओडो का भी है कि वो इंसाफ और कानून का साथ देते हैं या कि इन सहाफ़ियों के धमकियों में आके अपने एक SHO को अपने हाथ से ज़ाया करते हैं। अब चलते हैं टंडो अलायार की जानिब। एक तो इंस्पेक्टर कोई है कमर बट, कमर बट जो है, मलक कमर बट जो है, ये कोई अच्छी शोहरत के मालिक नहीं है। कई दफ़ा जो है ये डिसमिस भी हो चुके हैं, डिसमिस तो नहीं हुए लेकिन मुकदमात इनके खिलाफ दर्ज हुए करप्शन के और बड़ी मेजर पनिशमेंट इनको मिलती रही है। एक बार डिसमिस होते होते इन्हें मलक मुलाजिम ने बचा लिया था जो कि उस वक्त के IG के खासुल खास थे। AD ख्वाजा इन्हें डिसमिस कर रहे थे इनकी बहुत संगीन किस्म की शिकायत मिलने पर। एक शिकायत तो इनकी ये थी कि इन्होंने जो है किसी मैविश नामी खातून के घर पर छापा मारा था और वहाँ से गैर कानूनी छापा था और उनके वालिद यासीन शेख को जो है शराब के झूठे मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया था। बाद में मैविश की शिकायत पर जो है उस वक्त के SP हैदराबाद जो थे सरफराज वर्क जो है उन्होंने इसकी बाज़ाब्ता इंक्वायरी करवाई थी। इंक्वायरी के दौरान ही जो है वो B सेक्शन थाने के हेड मोरर जो है वो हाकिम मेमन ने जो है मैविश को बुलाकर उनके घर से चोरी शुदा लूटा शुदा सामान उसके हवाले कर दिया। जब इस पर खुद SP सरफराज वर्क ने उस हेड मोरर को बुला के उनसे पूछा कि भाई आपको ये सामान किसने दी, तो उन्होंने कहा कि ये सामान उन्हें इंस्पेक्टर जो है मलक कमर बट ने दिया। जिसके बाद फिर वो इंक्वायरी में उन पर यह साबित हुआ कि इनके मैविश के घर पे छापा मारने वाला कोई और नहीं मलक कमर बट था। इस तरीके से उनके खिलाफ जो है और बहुत सारी इंक्वायरियाँ जो हैं वो तारिक वलायत SP जामशोरो के गनमैन के बाइक को पकड़कर उन्हें हाफ फ्राई कराया था सैट थाने के जरिए, तो उसकी भी इंक्वायरी कराई थी उस वक्त के IG से फारूक अमजद SP टट्टा ने की थी और उन्होंने भी इस पर जो है वो इल्ज़ाम साबित करवाया था। बाद में SSP पीर मोहम्मद शाह ने इसे मेजर पनिशमेंट दी थी। इन्हें जो है खुद खादिम रिंद भी मेजर पनिशमेंट दे चुके हैं, भारत जावेद महर भी दे चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद जो है वो अब तक ये बचे आ रहे हैं। और अब ना जाने क्या सोचकर जो है ये जो SSP जो हैं टंडो अलायार उन्होंने इसकी पोस्टिंग किसके कहने पर जो है CIA का इन्हें टंडो अलायार का इंचार्ज बना के एक तरीके से स्याह सफ़ेद का मालिक बना दिया। कहा यह जाता है कि अब दोबारा ये वही कार्रवाइयों का सिलसिला शुरू कर देंगे। बहुत ख़तरनाक इंस्पेक्टर हैं, बहुत सारे SPs के ख़िलाफ़ जो है PSP अफसरों के ख़िलाफ़ जो है कहते हैं ये दरख्वास्तें देने के आदी हैं। ये कहना है ख़ुद पुलिस ही के इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए का। अब टंडो अलायार का जब बात चली पड़ी तो वहाँ के एक अन्नदाता बने हुए हैं, ये शीट क्लर्क हैं, क्या कहते हैं इसको, यानी कि ये इंस्पेक्टर जो है एक कांस्टेबल है माशूक लाकू जो कि डॉन बना हुआ है इस वक्त खुद शीट ब्रांच का, मजबूत तरीन कारिंदा है जिसको कोई परवाह नहीं। उसका दावा है कि उन्हें SSP तो क्या उनका DIG पीर मोहम्मद शाह भी उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। वो भी
اپنے ان بڑے افسروں کو ایل پہ مارتا ہے. اس قسم کا دعویٰ ان کا بھی یہ کہنا ہے. کہتا ہے جو کر سکتے ہو کرو. یہ معشوق لاکو کسی زمانے میں نصرپور کے ایک بہت ہی غریب گھرانے سے ان کا تعلق تھا، لیکن اب اس وقت جو ہے کروڑ پتی بن چکا ہے. نصرپور ہسپتال کے 2 کمرے والے کوارٹر میں رہتا تھا. آج ٹنڈوال آیا نصرپور ریلوے پھاٹک کے ساتھ کروڑ روپے مالیت کے لگژری بنگلے کا یہ مالک ہے. معشوق لاکو کے پاس قیمتی موبائلز، قیمتی گھڑیاں، چلنے گھومنے گاڑی، یعنی کہ قیمتی گاڑیاں بھی ان کے پاس سے، مطلب کسی چیز کی ان کے پاس کمی نہیں ہے. یہ 2005 سے جو ہے شیٹ برانچ میں ایس ایس پی آفس میں ٹنڈوال میں تعینات ہے. تاحال ان کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکا. معشوق لاکو اپنے اکاؤں، یعنی میرا اشارہ ہم کر رہے ہیں اس کی طرف، آفتاب آلے پوٹو لیڈی انسپیکٹر کی طرف ہے. مسز لغاری جو ہے یہ ان کے زیر سایہ پروان چڑھتا رہا ہے. غیر قانونی بھرتیوں کا بھی یہ حصہ رہا ہے. بہت سارے لوگوں کو غیر قانونی بھرتی کیا تھا، جس میں شیٹ برانچ کا ہیڈ مطلب اس وقت کا شیٹ کلرک نور محمد آلے پوٹو، جو کہ آج کل ہیڈ کلرک ہے، وہ بھی اس میں شامل ہے. خوب مال انہوں نے آپس میں کمایا، کھایا پیا. یہ سب کے سب اس حرام کی کمائی سے کروڑوں کی پراپرٹیز کے مالک بننے میں بھی کامیاب ہو چکے ہیں. معشوق لاکو کے بارے میں یہ معلوم ہوا کہ 2016 میں اس نے لیڈی کانسٹیبل ناہید اختر کے بھائی کو ناہید اختر سے پیسے لے کر، کتنے بھی یہ معلوم نہیں ہو سکے، NTS کے ٹیسٹ میں جو ہے اس کو کامیاب کروایا، پولیس میں بھرتی کرا دیا، جس کو کچھ بھی لکھنا پڑھنا نہیں آتا. یہ ہے لاکو صاحب کے پولیس کانسٹیبل کے ٹرانسفر کے پیسے لے کر کھا جاتا ہے. پولیس کار کو تنگ کرنے کی نیت سے بھی یہاں سے وہاں ٹرانسفر کرواتا رہتا ہے. معشوق لاکو کسی بھی پولیس اہلکار کا کوئی بھی جائز کام بغیر پیسے کے نہیں کرتا. معشوق لاکو پولیس اہلکاروں کے A1 کے امتحان ہو یا B1 کے امتحان ہو، بغیر پیسے کے انہیں ان امتحانوں میں شامل ہونے کا موقع فراہم نہیں کرتا. معشوق لاکو پر کافی عرصے سے آفتاب آلو پوٹو اور صنم لغاری کا ہاتھ ہے، جن سے آفتاب 25,000 روپے بھی وصول کرتا رہا ہے. یہ ہے معشوق لاکو جس کی تصویریں آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں. وہ کہتا ہے کہ میرا SSP، میرا DIG پیر محمد شاہ کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا. دیکھنا یہ کہ ان کے خلاف کارروائی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے. معشوق لاکو اگر یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، وہ اگر سمجھتے ہیں کہ ان کے خلاف یہ پروپیگنڈا بے بنیاد ہے، اس میں کوئی حقائق نہیں ہے، تو وہ ہم سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں. مٹیاری کے SSP نے ان تمام خاتون پولیس اہلکاروں کے خلاف بالآخر ایکشن لے ہی لیا ہے جو پولیس والیاں جو ہے وہ نشے میں دھت نظر آیا کرتی تھی، یا جو دوسری لیڈی پولیس افسروں کو، اہلکاروں کو جو ہے بیرا روی پر جو ہے وہ ورغلایا کرتی تھی، اکسایا کرتی تھی، مجبور کیا کرتی تھی. انہیں بھی ان کے کان انہوں نے کھینچ لیے. اب اہلکاروں کی ٹرانسفر پوسٹنگ کے ساتھ انہیں ڈیوٹیوں پر بھجوانے کی ڈیوٹی جو ہے وہ وومن تھانے کے SHO کے بجائے جو ہے وہ انہوں نے اپنے دفتر میں موجود شیٹ کلرک کے سپرد کر دی. اب شیٹ کلرک جو ہے وہ انہیں ڈیوٹیوں پر بھجوانے کا پابند ہوگا، تاکہ یہ کرپشن، لاقانونیت اور اختیارات کے ناجائز استعمال کا سلسلہ ختم ہو سکے. معلوم نہیں ہو سکے کہ IG سندھ جو ہے وہ لاڑکانہ سکر سے ان کی واپسی ہو گئی ہے یا نہیں ہوگی، لیکن بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ وہاں دکھاوے کا ایک آپریشن ڈاکوؤں کے خلاف وہ شروع کر دیا گیا ہے. بظاہر اس کو ٹارگیٹڈ آپریشن کا نام دیا گیا ہے، لیکن ابھی تک جو ہے کوئی ٹارگیٹڈ آپریشن سے کوئی نتیجہ برآمد نہیں ہوا. جو مغوی جعفر آباد بلوچستان سے اغوا کیا جا چکا ہے، سومرو جو مل اونر ہے، ابھی تک ان کی بازیابی عمل میں نہیں لائی جا سکی ہے. لمبے چوڑے میٹنگ تو ہوتے رہتے ہیں IG کی صدارت میں، اور IG کو جو ہے بہت کچھ کہا جاتا ہے. اب یہ دیکھیں نا کہ سب سے بڑھ کر جو ہے سکھر کے نوجوان SSP نے کس طریقے سے IG سندھ کے نفسیات سے کھیلنے کی کوشش کی. ڈاکو راج ہے وہاں پر سندھ میں. اب IG کو مطمئن کرنے کے لیے، IG کے غیظ و غضب سے خود کو بچانے کے لیے، توپوں کا رخ ادھر ادھر کرنے کے لیے
فوری طور پر انہوں نے جو ہے وہ اپنی کارکردگی دکھا دی کہ انہوں نے 7 ایس ایچ اوز کو سسپینڈ کر دیا اور 11 پولیس افسروں کو ڈسمس فرام سروس کر دی، کیونکہ یہ منشیات کے اڈے چلایا کرتے تھے، منشیات کے اڈوں کی مبینہ طور پر سرپرستی کرتے تھے، تاکہ آئی جی جو ہے وہ خوش ہو جائے کہ چلو ان کے کہنے پر کوئی تو ایس ایس پی کاروائی کر۔ بھائی وہاں سکھر میں، گوڈکی میں، یا پھر کیا نام ہے جیکب آباد میں، یا پھر یہ جو آپ کا شکارپور ہے، یہاں پر ان آرگنائز جرائم کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ وہاں کا سب سے بڑا ایشو جو ہے وہ ڈاکو ہے، اغوا برائے تاوان کی وارداتیں ہیں، لوگوں کے جان و مال کا تحفظ پولیس کی بنیادی ذمہ داریوں میں شامل ہے۔ یہ گٹکا ماوا پولیس کی بنیادی ذمہ داریوں میں شامل نہیں، یہ تو مال کمانے کا ایک طریقہ ہے جس پر آئی جی نے پوری کی پوری پولیس فورس کو لگا دیا، اور اصل کام سے پولیس والے جو ہے وہ نالا ہو گئے اور شہری جو ہے لٹ رہے ہیں، ڈاکو جو ہے وہ منمانیاں کر رہے ہیں، اور پولیس والے جو ہے وہ سونگتے سنگاتے جو ہے گٹکا ماوا منشیات فروشوں کے پیچھے چل پڑے ہیں۔ اس سے پولیس کا جو ہے مورال بلند نہیں ہوا بلکہ مورال نیچے پست ہو گیا، زمین بوس ہو گیا۔ یہی وجہ ہے کہ سندھ میں کچھے میں ڈاکو جو ہے وہ کنٹرول نہیں ہو پا رہے، اس لیے کہ پولیس کی ترجیحات اب ڈاکوؤں کے خلاف کاروائی کرنا نہیں ہے، بلکہ پولیس کی ترجیحات جو ہے وہ گٹکا ماوا کے خلاف ہے، کیونکہ ان کا آئی جی یہ چاہتا ہے۔ ظاہر ہے کہ جسے پیا وہی چاہے وہی سواگن۔ اب اپنے پیا کو خوش کرنے کے لیے سارے کے سارے ڈسٹرکٹ ایس ایس پی جو ہے اپنے بنیادی کام کو چھوڑ کر جو ہے گٹکا ماوا کے پیچھے چلے گئے، جو کہ ایک ہیڈ کانسٹیبل رینک کا اہلکار جو ہے اس کو بند کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ لیکن افسوس کہ اتنا چھوٹا سا کام جو ہے، اتنی چھوٹی سی بات جو ہے وہ سندھ پولیس کے سب سے بڑے افسر کے بیجے میں نہیں آ رہی کہ یہ میں کیا کر رہا ہوں، کون سا کام میں کس سے لے رہا ہوں۔ ڈسٹرکٹ ایس ایس پی کے یہ کام نہیں ہے، ڈسٹرکٹ ایس ایس پی کا کام جو ہے وہ ڈاکوؤں کے خلاف جو ہے لوگوں کے جان و مال کو تحفظ فراہم کرنا ہے۔ لیکن افسوس کہ یہ گٹکا ماوا کے پیچھے پولیس کو لگا کر جو ہے پولیس کے بنیادی کاموں سے جو ہے پوری کی پوری پولیس کو غافل، پولیس کو ناشنا کر دیا گیا ہے۔ اس سے زیادہ افسوس کا مقام کیا ہوگا؟ اسی کے ساتھ ناظرین اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔